के हुकूमती वफ्द चौधरी बरादरान से मुलाकात के लिए पहुंच गया है। वफ्द की काफिले की क़यादत से मुलाकात शुरू हो गई। वफ्द की क़यादत वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कर रहे हैं। वफ्द में वफाकी वज़ीर असद उमर और परवेज़ खटक भी शामिल हैं। वफ्द चौधरी बरादरान से इत्तेहाद में शामिल रहने की दरख्वास्त करेगा। काफिले की जानिब से मुलाकात में चौधरी परवेज़ इलाही, चौधरी सालिक हुसैन, मोनस इलाही और तारिक बशीर चीमा शरीक हैं। पंजाब में होने क्या जा रहा है, बात करेंगे। सीनियर तज्ज़ियाकार नबी चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक जानिब हम देख रहे हैं कि पंजाब में तहरीक अदम एतमाद जमा कराई गई अपोजिशन की जानिब से, और दूसरी जानिब हुकूमती वफ्द मुलाकात के लिए पहुंचा है काफिले की क़यादत से, और कायल करने की यकीनी तौर पर भरपूर कोशिश की जाएगी। पंजाब की सियासत में क्या हलचल देख रहे हैं आने वाले दिनों में आप? जी, पंजाब के अंदर तब्दीली है, बिल्कुल इसी तरह से वफाक में तब्दीली यकीनी है। मुज़दार साहब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद है, जो इंतजाम किया जाना है मुकम्मल मनसूबाबंदी पहले की जा चुकी है, और अदम एतमाद की तहरीक पेश होने की सूरत में पंजाब में बहुत ज्यादा वोट मिलेंगे। वो जो सरप्राइज की बात काफा साहब कर रहे थे वो तो नहीं हो सका, लेकिन पंजाब में जो वोटिंग होगी मुज़दार साहब के खिलाफ वो यकीनन एक सरप्राइज होगा। जब पीटीआई की अपनी सफों में से बहुत सारे लोग के खिलाफ वोट देंगे, तो पंजाब में तब्दीली यकीनी है। जहाँ तक हुकूमती वफ्द की पाकिस्तान मसूलियत करके रहनुमाओं से मिलने के लिए ये तो बातचीत हो रही है, तो देखिए बातचीत में तो कोई हर्ज नहीं है, आखिर वक्त तक होती रहनी चाहिए। मामला सिर्फ पंजाब तक महदूद नहीं है। वफाकी हुकूमत की अपनी कारकर्दगी इतनी पूर है कि उसके साथ भी बहुत कम अर्से के बाद हुकूमत बनने के लिए कहना शुरू हो गए थे कि हम इसके साथ चल के इस पोजीशन में आ गए हैं कि अगर हमें अपने हक में रहना पड़े तो वहाँ पर जबरदस्त रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ता है। ठीक है नवी चौधरी साहब, हमें सीनियर एंकर पर्सन तज्ज़ियाकार नसीम ज़ारा साहिबा ने भी ज्वाइन किया है, उनको भी शरीक गुफ्तगू करेंगे। मैडम, एक जानिब हम देख रहे हैं कि पंजाब में तहरीक अदम एतमाद जमा करा दी गई है, और दूसरी जानिब हुकूमती वफ्द जो है वो काफिले को मनाने पहुंचा है। क्या आप देख रही हैं आने वाले दिनों में पंजाब की जो सियासत है उसमें क्या तब्दीली पेश आएगी? और ये भी प्लीज कहिएगा कि आपको क्या लगता है कि अब हुकूमत के पास काफिले को ऑफर करने के लिए है क्या? देखिए, दो तीन चीजें। एक तो ये कि ये जिस तेजी से किया है तहरीक अदम एतमाद जमा पंजाब में, वो इस बात की शुनीद देती है कि ये कोई मामला एकदम से समझ आया अपोजिशन को, क्योंकि जो हमें यहाँ खबरें मिली हैं वो ये हैं कि ये असेंबली को, पंजाब असेंबली को शायद करने वाले थे इसको डिसॉल्व, जो सीएम पंजाब है, ये भी एक खबर आ रही है। तो अब उसके नतीजे में ये किया गया, लेकिन बहरहाल अब ये हो गया है। और इसकी एक तो ये कि असेंबली डिसॉल्व ना हो पंजाब की, एक ये मकसद है इसका। दूसरा ये याद रखें कि पंजाब असेंबली में तहरीक अदम एतमाद जो है उसका तो नतीजा आपके सामने बाद में आएगा, पहले जो नेशनल असेंबली का नतीजा आ जाएगा। तो इन सम वेज अगर देखिए हुकूमत अगर हार जाती है यहाँ सेंटर में, तो फिर जाहिर है मामला बड़े मुख्तलिफ हो जाएंगे पंजाब में, और जीत जाती है तो मेरा मतलब कि अहमियत अभी भी उसी की है जो कि नेशनल असेंबली में। दूसरा ये कि हुकूमत क्या जाके बता सकती है। हुकूमत की जो भी मैं देख रही थी बड़ी सीनियर डेलीगेशन गई है, जिसमें वजीर खारजा जो है वो उसको लीड कर रहे हैं, सेक्रेटरी जनरल भी भेजे इन्होंने पार्टी के। अब ये तो जाहिर है एक हुकूमत के लिए ये बड़ा शौक और सरप्राइज है कि पंजाब में इस तरह का मूव हो गया है, तो वो अपना क्या कहेंगे। देखिए ना, इतनी मर्तबा मिल चुके हैं, इनके पास देने को कुछ नहीं है, मेरा ख्याल है बिल्कुल नहीं है। और ये परवेज इलाही साहब को सीएमशिप नहीं दी, पहले भी नहीं दी, उस पर बात होती रही है, तो वो अगर देंगे भी तो मेरा ख्याल है कि इट्स लिटिल टू लिटिल टू लेट। तो हुकूमत अब वो जो उन्होंने तहरीक अदम एतमाद डाली है इन्होंने अपोजिशन ने, मेरा ख्याल है वो विड्रॉ तो होने नहीं लगी। और उस पर वोटिंग का भी, जैसे मैंने कहा कि फिल वक्त पहले तो वोटिंग नेशनल असेंबली में होगी, तो ये हुकूमत दे कुछ नहीं सकती पीएमएलक्यू को इस वक्त, मेरा नहीं ख्याल कुछ दे पाएगी।
ٹھیک ہے میم، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ہمارے پاس اس وقت ایک کلپ موصول ہوا ہے ہمیں. اس سے ملاقات سے پہلے اسد عمر صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب نے میڈیا سے بات کی تھی. ان کا کیا کہنا تھا وہ اپنے ناظرین کو سنائیں گے. یہ بتائیے گا کہ آج وزارت اعلیٰ کی آفر کی گئی ہے چودھری صاحب کو؟ ابھی سب چینل چلا رہے ہیں. گاڑی منگوانا ہے چینل تو کام ہے خبریں چلانا. وزارت اعلیٰ دینے جا رہے ہیں پھر چودھری صاحب. کیا آپ نے آفر قبول کر لی ہے؟ چودھری صاحب ہمارے یہاں سب کچھ ہے. شاہ محمود صاحب آپ سب کچھ میں کہ واقعی پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے حوالے سے کوئی سیریس پیغام وزیر اعظم کا آپ لے کے آئے ہیں؟ ہمارے جی بڑے اچھے تعلقات ہیں ان سب سے، انڈیویجولی بھی اور کلیکٹیولی بھی. تو انشاءاللہ بڑی جلدی ایک اناؤنسمنٹ آ جائے گی. مثبت بات چیت چل رہی ہے جی، جاری ہے. اور سر پروگرس ٹھیک ہو رہی ہے. پروگرس کس کے ساتھ ٹھیک ہو رہی ہے؟ حکومت کے ساتھ یا اپوزیشن کے ساتھ؟ اپوزیشن ہوتی ہے تو نظر آ رہی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک سوال اسد عمر صاحب. اسد صاحب آپ کی سیاست کیسی رہی ہے؟ آپ کے اتحادی بھی ایک ایک کر کے سارے گلے شکوے کر رہے ہیں، آپ کی پارٹی کے ایم این اے بھی جا رہے ہیں، آپ پی ٹی آئی کی پالیٹکس کو کیا سمجھتے ہیں؟ سر گلا شکوہ اس سے کیا جاتا ہے جس سے کوئی امید ہوتی ہے، کوئی رشتہ ہوتا ہے. تو آپ کو اس لحاظ سے دیکھیں کہ رشتہ آج بھی قائم ہے. کوئی آفر کیا آپ نے؟ ہماری بڑی اچھی مثبت بات چیت ہو رہی ہے جی. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ خیر کرے. ہمیں جوائن کیا سلیم بخاری صاحب نے بھی، سینئر تجزیہ کار ہیں، ان کو بھی شامل گفتگو کریں گے. بخاری صاحب، کوشش کی جا رہی ہے کسی طریقے سے حکومتی وفد کو جو اتحادی ہے وہ قائل کر لے، مگر آپ کو کیا لگتا ہے کہ قائل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ میرے خیال سے اب دیر ہو گئی ہے، تاخیر اتنی ہو گئی ہے کہ اب میرا نہیں خیال کہ کوئی سوئچ بیک ہو سکتا ہے. یہ فیصلے تو بہت دیر پہلے ہو گئے تھے، حکومت اس وقت سوئی پڑی تھی، اس وقت ان کو خیال نہیں آیا. اب دوسری طرف سے آفرز ہو چکی ہیں، ایکسیپٹنس ہو چکی ہوئی ہیں، ایک دوسرے کے فائنل ڈیسیشن کو اس لیے روکا ہوا ہے کہ اور کوئی حرکت نہ ہو جائے. میرے خیال سے پنجاب کے حوالے سے تو بات جو ہے سینٹر کے مقابلے میں بھی زیادہ واضح ہے. تو دونوں طرف سے جو کوششیں ہو رہی ہیں اس میں میرے خیال سے اپوزیشن کی جو جوائنٹ ایفرٹس ہیں ان کے نتائج تو ہمارے سامنے ہیں، ہمیں پہنچ بھی رہے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو مختلف جماعتیں جو ہیں، الائز پارٹیز جو ہیں، ان کے جو سٹیٹمنٹس ہم نے سنے ہیں اس کے بعد تو میرے خیال سے کوئی ابہام ہونا نہیں چاہیے. لیکن یہ بات نسیم زارا کی بالکل ٹھیک ہے. اس طرح ذہن بگٹی نے باشگاف الفاظ میں کہا کہ میں اپوزیشن کے ساتھ ہوں، حکومت کے ساتھ نہیں ہوں، وہ کڑی بھی میرے خیال سے آنے والی ہے. آج شاید یہ جو سپریم کورٹ میں اس وقت بالکل وہ معاملہ بھی یقینی طور پر سامنے ہے. سلیم بخاری صاحب، ہمیں سینئر اینکر پرسن تجزیہ کار حامد میر صاحب نے بھی جوائن کیا ہے. حامد میر صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر، کیا اطلاعات ہیں تازہ ترین آپ کے پاس؟ کیونکہ آخری دن ہے، آج تحریک قومی اسمبلی میں پیش کی جائے گی تو ظاہر ہے پھر آفر بھی بڑی کرنی پڑتی ہے. آپ کے پاس کیا خبریں ہیں؟ دیکھیں، جو ابھی ملاقات ہوئی ہے نا مسلم لیگ قائد اعظم کی لیڈرشپ اور 3 وفاقی وزراء کی، جہاں پہ نجات صاحب کی رہائش گاہ پر، تو اس میں یہ وہی وزراء ہیں جو لاہور میں بھی پرسوں ملے تھے ان کو. تو لاہور میں بھی پرویز لائی صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی تھی. اس دن بھی ملاقات کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا. وہی لوگ جو ہیں دوبارہ پرویز لائی صاحب کو، سجاد صاحب کو اسلام آباد میں ملے ہیں. تو شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ کافی مجھے مجبور سے نظر آ رہے ہیں. اور جو صبح 2:30-3 بجے تک تو پرویز لائی صاحب کی میٹنگ چل رہی تھی زرداری صاحب کے ساتھ. اور اس میٹنگ کے فوراً بعد یہاں سے اسلام آباد سے کچھ لوگ بھاگ کے لاہور پہنچے اور انہوں نے جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کروا دیا ہے. تو یہ صورتحال جو ہے یہ کافی واضح ہو چکی ہے. اب اگر وفاقی وزراء پھر بھی قابل والوں کے پاس آگے کوئی آفر کر رہے ہیں تو وہ میرا خیال ہے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اس لیے کہ اب جب پنجاب اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد داخل ہو گیا عثمان بزدار کے خلاف اور اس پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور کچھ انڈیپینڈنٹس جو ہیں ان کے دستخط ہیں، تو اب اگر یہ اسلام آباد میں ان کے ساتھ کوئی ملاقات کریں تو اس کا کیا نتیجہ نکلنا ہے؟ تو میرا خیال ہے کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. 2 گھنٹے کے بعد جو ہے وہ قومی اسمبلی کا اجلاس شروع ہونا ہے، اس میں تحریک عدم اعتماد ایجنڈے پہ ہے. تو اب حکومت جو ہے اس کو بجائے کہ وہ بار بار اتحادیوں کے پاس جائے، اس کو چاہیے کہ جو ہے وہ اب جو باقی ان کے ارکان بچ گئے ہیں ان کو سنبھالنے کی کوشش کرے. یہ مذاکرات جو ہے نا حکومت کے اور اتحادی جماعتوں کے، یہ اس لیے بھی ان کی کامیابی کا امکان بہت کم ہے کہ ان مذاکرات میں ایک وفاقی وزیر صاحب جو ابھی بھی اس میٹنگ میں شامل تھے چودھری برادران کے ساتھ، انہوں نے کاف لیگ اور ایم کیو ایم کے ساتھ جو ان کی کچھ دن پہلے سے ملاقاتیں چل رہی ہیں
उन मुलाकातों में उन्होंने एक अहम शख्सियत का नाम इस्तेमाल करके इनको प्रेशराइज करने की कोशिश की और कहा जी कि मैं उस शख्सियत से मेरी अभी मुलाकात हुई है और उन्होंने कहा है कि आप जाएं, उनको बताएं मेरा और उनसे कहें कि वो आपका साथ दे दें। तो जब इन इत्तेहादियों ने बड़ी मुश्किल से तस्दीक की और पता किया कि भाई ये क्या वाकई उन्होंने ये बात कही है या नहीं कही, तो ये पता चला कि जनाब उस शख्सियत का तो कोई ताल्लुक ही नहीं सारे मामले से, वो तो आराम से अपना काम कर रहे हैं। तो ये इस तरीके से हुकूमत के जो इंतहाई सीनियर वज़रा हैं वो कुछ मुल्क की अहम शख्सियात का नाम इस्तेमाल करके इत्तेहादियों को प्रेशराइज करने की कोशिश करते रहे, जिसकी वजह से इनके मामला बेहतर होने की बजाय ज़्यादा बिगड़ गया। तो इतना मैंने जो जितना कहा है यही काफ़ी है, बाकी सूरत हाल का अंदाजा आप खुद कर।